बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हम खुशी से खिलखिला रहे हैं, खुशी से मसरूर हैं। और वो इस वजह से कि क्रिकेट जो है वो जंग जो है वो हार गए और फिर उसके बाद मोदी जो है उसके फैसले वो ज़मीन बोस हो गए और उसका जो तख़य्युल हवा में उड़ रहा था जो है ना वो ड्रोने ख्वाब साबित हो गए। और फिर उसके बाद जीत रही है, तो अब वही क्रिकेट जीत रही है, उसकी जनता जीत रही है जो इसको बद्दुआएं दे रही है, जो इसके खिलाफ नारेबाजी कर रही है, जो इसके खिलाफ जो है वो ट्विटर के ऊपर ट्रेंड्स बना रही है। बिल्कुल वो बहुत हम सारा मॉनिटर कर रहे हैं कि जिस कदर जो है वो जो इसको शट अप कॉल जो है इंडिया के अंदर इसको मिल रही है। पूरी दुनिया 47 से लेकर आज तक कोई आदमी इतना जलील हुआ इंडिया का जितना ये जलील बिल्कुल हुआ है, ऐसे ही है। और ये आर्मी को भी जो है ना वो जलील और रुसवा करने वाला ये एक जो है वो जुनूनी शख्स है जिसका नाम है नरेंद्र मोदी। और उसने जो है वो और फिर उसके बाद उसका मीडिया भी मैं कहना चाहूँगा वो मीडिया जो है सारा का सारा झूठ का पलंदा पूरी दुनिया के सामने जो है वो खुलकर सामने आ गया और वो उसका जो है वो इंकशाफ हो गया। और फिर उसके बाद उसी जो मीडिया है उसको कहा जाता है गोदी मीडिया, वो मोदी मीडिया गोदी मीडिया। यस, अच्छा जी, हम ये वीडियो किस लिए बना रहे हैं? इसलिए कि जंग के जो है ना वो जंग बंदी हो चुकी है और फिर उसके बाद अब अमन की तरफ जा रहे हैं। इंडिया ने जो है वो IPL जिसने पहले सस्पेंशन की थी, जिसने जो है वो पोस्टपोन किया था, अब उन्होंने कहा है कि हमारे पास जो है वो सितंबर की जो विंडो है और वहाँ पर हम बाकी मैचेस उसके जाके करवाएंगे। इसी तरह जो है वो और क्या क्या वहाँ पर मैचेस अब टूर्नामेंट्स होने जा रहे हैं, तो वो कितना उसके लिए पॉसिबल है या नहीं है। क्योंकि आफ्टर शॉक्स देखिए, शॉक एक ज़लज़ले से भी ज़्यादा जो है वो शॉक जो है वो इस जंग का होता है और जिसका मुद्दतों जो है ना इसका असरात रहते हैं। ठीक है, जिन बच्चों ने देखा कि इस जो है ना वो जुनूनी शख्स के फैसले की वजह से हमारी नस्लों को जो है ना वो तबाह हो गया और तबाह हो गई और फिर उसके बाद उनकी जो करियर तबाह हो गया और सारा कुछ उनका जो ना, और जो वहाँ पर जो थे क्या कहते हैं इन्वेस्टर्स थे वो उनकी जो ना वो जमा पूंजी सारी की सारी जो ना वो जलकर राख हो गई। खैर, हम वापस क्रिकेट के ऊपर ही आ जाते हैं। तो और कौन कौन से हैं इधर? अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भी जो है, चूँकि पाकिस्तान के तो इस सिनारियो के अंदर हम तो अमन के साथ रहने वाले हैं, थे और हैं, इंशाल्लाह रहेंगे। और वो क्या है कि इस सिनारियो में भी हमारी तो वेमेन क्रिकेटर का और डोमेस्टिक क्रिकेट का वो सारे के सारे मैचेस एज इट इज़ चलते रहे थे। ये वही जो है ना वो भगौड़े और वही जो है ना वो डरपोक इंडियन हैं जिन्होंने जो है ना एकदम से सारा का सारा जो है वो पैकअप कर लिया। क्यों? उसकी वजह ये कि उनको नज़र आ रहा था कि भाई हमने जो है वो गलत जगह पर उंगली दे दी है और इस वजह से जो है इसके असरात जो है वो पीछे तक जाएंगे। एनीवेज, कम टू दी पॉइंट। जी शाह जी, थैंक यू वेरी मच, सॉरी सो सॉरी जरा इंट्रो लंबा हो गया। तो उसमें जो ना आप फरमाइए कि IPL के उन्होंने अनाउंसमेंट कर दी है कि सितंबर में इंडिया में और जो बाकी टूर्नामेंट्स हो रहे हैं, आप उनका क्या फ्यूचर देख रहे हैं? इंडिया में अभी वीमेन वर्ल्ड कप है, उसके बाद एशिया कप है, फिर T20 वर्ल्ड कप है। अब इंडिया कहता है पाकिस्तान से दिखे रहे। गौतम गंभीर ने कहा या उनके और जो जरा है उन्होंने कहा गौतम गंभीर जो बींग कोच उसको ऐसे बयानात नहीं देने चाहिए। जब आप इस सीट पे आ जाते हैं तो MP मेंबर पार्लियामेंट वगैरह ख़त्म हो जाता है और आपको प्योरली एक स्पोर्ट्स मैन है। स्पोर्ट्स सिखाती है कि दुश्मन को भी साथ खेलना और दुश्मन को दोस्त बनाना। जैसे पिंग पोंग माहिदा हुआ तो मैंने पहले भी बताया था अमेरिका और चाइना का, तो इसी तरीके से दोस्त को करीब लाने की होती है। अगर आपने इतनी बड़ी शिकस्त खाने के बावजूद आपके दिमाग में वही रट बैठी कि पाकिस्तान से नहीं खेलना, मुसलमानों से नहीं खेलना, इनसे नफरत करते हैं, तो यकीन करें आप क्रिकेट को नहीं सिर्फ खोएंगे बल्कि तमाम खेलों को भी खो देंगे। क्योंकि ओलंपिक्स में को भी आप में पाकिस्तान के साथ खेलना है और बहुत सारी एशियन गेम्स और दूसरी जो क्रिकेट के अलावा गेम्स है उस पर भी करना है और जो गेम वर्ल्ड्स की होती है उस पर आपने कम्पीट करना है। तो कहाँ कहाँ पाकिस्तान के खिलाफ वो फीट करेंगे मैच को, कहाँ कहाँ भागेंगे आप मैच से, हर जगह से भागेंगे तो आपके तो गेम में ख़त्म हो जाएंगी। पाकिस्तान का मुकाबला किसी जगह नहीं कर सकते। ठीक है, अगर आपकी अच्छी स्पोर्ट्स होती है और इसी जगह से प्लेटफॉर्म से हम आपकी तारीफ करते हैं। अब PSL को जो है अब IPL को उन्होंने सितंबर में IPL को कराने का कहा है, वो करा लेंगे, देखें क्या होता है। लेकिन उसमें सबसे बड़ा जो बात है, जो चल रहा था, जो रिदम था वो टूट गया। बहुत से प्लेयर्स ऐसे वो अपने अपने डोमेस्टिक क्रिकेट पे या टेस्ट क्रिकेट पे या और उसमें इन्वॉल्व हो जाएंगे। हाँ, फिर नेशनल ड्यूटीज के ऊपर नेशनल ड्यूटीज में चले गया। फिर PSL है, इसका भी अभी तक जो हमने अभी बताया नहीं है, लेकिन ये है कि वो मतलब अब आगे जाके ज्यादा बेहतर तरीके में विंडो देखेंगे विंडो जहाँ पे ओपन होगी वहाँ कर लेंगे जी। तो PSL भी जाएगी और PSL का भी बहुत थोड़े से
سے میچز رہ گئے تو وہ PSL کو ہم 8 ٹوٹل میچز ہیں, 4 پلے آفس کے ہیں اور باقی جو ہے نا مطلب کہ وہ پلے آفس کے بعد جو ہے نا وہ 4 میچ ہاں ماشاءاللہ 8 میچز رہ گئے, PSL بھی ختم ہو جائے گی. لیکن اصل PSL کا جس کا میں مطلب کرتا ہوں, پاکستان نے انڈیا کے خلاف فتح کی اس PSL کو ہم کہتے ہیں کہ اب انڈیا ہر کھیلوں کے میدانوں سے بھی بھاگ رہا ہے, بتا رہا ہے کہ ہم شکست خوردہ قوم ہے, ہم کھیلوں میں بھی آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ہم پاکستانی فوج جو اور ان شہداء کو جو ایک 7 سال کے بچے سے لے کے جو تمام بچوں نے شہادت دی, جو ایک کرنل کا ایک بیٹا تھا اور پارا چنار سے تعلق رکھتا تھا, ہم اس کو سلیوٹ کرتے ہیں. اور بچوں سے لے کے بڑے جتنے بھی شہری بھی شہید ہوئے اور فوجی بھی شہید ہوئے, ہم سب کو سلیوٹ کرتے ہیں. ان کی شہادتوں نے کئی سہا کو جڑنے سے بچایا, کئی بچوں کو یتیم ہونے سے بچایا, کئی عورتوں کو بیوہ ہونے سے بچایا, کئی ماؤں کو اپنے بچوں سے جدا ہونے سے بچایا. آئیے ہم سب سیلوٹ کرتے ہیں. اور انڈیا تو کہاں بھاگے گا, کس جگہ بھاگے گا, ہر بہار سے تمہیں بھگائے گا انشاءاللہ. اور شکست کھاؤ گے ہر جگہ جس بہار پہ. اور مجھے سر اب ایک اس راز کا بتا, اب مجھے چل رہا ہے کہ جو ہے انڈیا جو ہے وہ کیوں بھاگتا تھا بائیلیٹرل سیریز سے. 2013 سے جو ہے نا وہ بھاگی چلا جا رہا. اور مجھے یاد ہے کہ جو اپنا شہریار خان صاحب, حالانکہ وہ نواب فیملی سے تعلق رکھتے تھے, بڑا ان کو مان تھا, اور وہ صرف ایک ہی بات مطالبہ کرتے تھے, بھائی جو تم نے کمٹمنٹ کی ہے ہندو بنیے, جو تم نے کمٹمنٹ کی ہے کہ بائیلیٹرل سیریز میں ہم تو جرت کر کے آ گئے اور تمہیں جو غیرت نہیں آ رہی, تم بے شرم ہو اور تم جو ہے وہ کرکٹ دشمن ہو, ٹھیک ہے. اور اس کا جو ہے نا وہ کھول دیا سارا خلاصہ اس مودی نے کھول دیا, ٹھیک ہے, مینٹل مودی نے. اور مینٹل مودی کی وجہ سے جو ہے نا مطلب کہ اب یہ راز کھل رہا ہے کہ اصل میں وہ ان کو جو ہے نا وہ خوف اور نہیں تھا, وہ خوف صرف اور صرف ہار کا خوف تھا, ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد یقینی طور پر یہی وہ خوف ہے جو تمہیں جو ہے جس نے جو ہے نا وہ تمہیں جنگ میں مبتلا کیا, جنون میں مبتلا کیا, اور پھر اس کے بعد اس کے آفٹر افیکٹ سے جو ہے نا وہ دور تک رہیں گے. اور اسی خوف کی وجہ سے اب دوسری گیمز کے اندر صرف اور صرف یہ نہیں کہ تم میزبانی سے ہاتھ دو گے, تمہارے پلیئرز جتنے بھی ہیں وہ دوسری گیمز کے اندر بھی خوف میں مبتلا ہوں گے اور وہ اس طرح جو ہے نا وہ کھل کے اپنی پرفارمنس نہیں دیں گے. بہت اچھی بات کی ہے, کیونکہ سوری معذرت کے ساتھ, کیونکہ میں نے تھوڑی سی کرکٹ کھیلی ہے, جو گیم کوئی بھی ہے نا وہ دلیری کے ساتھ ہوتی ہے. پلیز اوور ٹو یو. دیکھیں بات بڑی اچھی کی ہے, گیم دلیری سے ہوتی ہے اور میدان جو ہے وہ نفسیاتی جیتے جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. جو اندر جاتا ہے وہ نفسیاتی جیتا ہے, اگر نفسیاتی طور پہ ہار جائے تو بڑے بڑے پلیئرز جو ہے نا وہ نیچے چلے جاتے ہیں. میں آپ کو واقعہ سناتا ہوں, برازیل کا کاکا پلیئر جو تھا, ورلڈ پلیئر تھا, تو جس دن فائنل تھا تو صبح کو شیورنگ کر رہا تھا, اس پہ نفسیاتی اتنا برا اثر ہوا, وہ گیم پیش نہیں کر سکا جس کی وجہ سے برازیل جیتتی تھی. تو یہ سب نفسیاتی اثر ہوتے ہیں, اور آدمی جو اس کو کور کر جاتا ہے. محمد علی کلے جو تھا, جسے محمد علی کلے کہتے تھے, محمد علی نام تھا, وہ کیوں جیتا تھا بہت اتنے بڑے لوگوں سے, صرف وہ ایک بہادری سے جیتتا تھا. ہم نے پلیئرز کرکٹ کے پیدا کیے, ظہیر عباس کو, میں نے للی کو کھیلتے دیکھا, اس کو بڑے بڑے بالرز کو دیکھا وہ دلیری سے, میں نے بیاداد کو دیکھا, محسن نصر خان کو دیکھا, عامر سہیل کو دیکھا, یہ سارے پلیئرز جو ہے دلیری سے کھیلتے تھے. ہاں جی, اپنا آپ دیکھ لیں کہ مطلب کہ میں تو مجھے وہ فیصل آباد کا ٹیسٹ ابھی تک جو ہے نا وہ یاد ہے انڈیا کے خلاف, جی, جب جو ہے نا مطلب کہ سلیم ملک کا بازو ٹوٹ گیا اور ایک ہاتھ کے ساتھ جو ہے نا مطلب ویسٹ انڈیز کے خلاف, جی, مارشل وغیرہ بال کر مارشل, سر یہ دلیری نہیں, سلیوٹ. اور پھر اس کے بعد ہمارا سلیم یوسف ہے جس نے جو ہے نا پورے کیریئر میں جو ہے نا وہ ہیلمٹ کے بغیر وہ میلکم مارشل جیسے, اور پھر اس کے بعد جتنے بھی فاسٹسٹ بولر تھے ان ساروں کو, کورٹنی واش اور پھر ایمبروز, ان کو کھیلا کرتے. اور میں کیا ذکر کر دوں, حنیف محمد کا, اس نے 337 کیا تھا بغیر ہیلمٹ کے, اور گلکرائسٹ اور پتہ نہیں بڑے بڑے بالرز کو وہ کھیلا تھا, اور اس نے 337 کیا تھا اور 3 دن بیٹنگ کی تھی, 9 گھنٹے مطلب اس کو 9 سے 90 منٹس کا ریکارڈ ہے. تو یہ سارے پلیئرز تھے, یہ دلیری سے کھیلتے تھے, یہ کوئی ایسے نہیں, کیونکہ اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ وہ ہے جیسے ظہیر عباس, حنیف محمد, ان کے اسٹیچو ہونے چاہیے, ان کے نصاب میں ہونے چاہیے ہر, کہ یہ ہمارے وہ تھے جہاں پر آپ انشاءاللہ جنرل عاصم منیر کا اور ایئر فورس کا اس کا لکھیں گے, اور جو ہمارے شہداء ہیں ان کا لکھیں گے.